बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में दहशत गर्दी इस वक्त सर उठा रही है। खानेवाल में एक दिल दहला देने वाला वाक़या हुआ है जिसमें दहशत गर्दों ने दो CTD अफसरान डायरेक्टर नवीद सियाल और इंस्पेक्टर नासिर अब्बास को शहीद कर दिया है। दहशत गर्दों ने उन्हें निशाना बनाया है जबकि इलाके की नाकाबंदी करके मुलजिमान की तलाश जारी है। दहशत गर्दी के खतरे पर बंदरगाहों की सिक्योरिटी भी सख्त कर दी गई है। नए हिफाजती प्लान पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया है। अतराफ के इलाकों की खुसूसी मॉनिटरिंग की जा रही है। कलअदम तंजीमों के स्लीपर सेल्स का सुराग लगाया जा रहा है। नादरा दफातर से गैर मुल्कियों को शनाख्ती कार्ड्स के इजरा पर भी तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। दहशत गर्दी क्यों अचानक सर उठा रही है और क्यों दहशत गर्दी के वाकयात यके बाद दीगरे सामने आ रहे हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाजरीन कराम, खानीवाल में दहशत गर्दों की फायरिंग से CTD के दो अफसरान शहीद हुए हैं। डायरेक्टर नवीद सियाल और इंस्पेक्टर नासिर अब्बास होटल में बैठे थे कि दहशत गर्दों ने उन्हें निशाना बनाया। खानेवाल के नजदीक दहशत गर्दों की फायरिंग से काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट यानी CTD के ये दो अफसरान शहीद हुए हैं। पुलिस के मुताबिक फायरिंग से डायरेक्टर नवीद सियाल और इंस्पेक्टर नासिर अब्बास शहीद हुए। जराये के मुताबिक दोनों अफसरान खुफिया इतला मिलने पर कार्रवाई के लिए इलाके में पहुंचे थे, जो वाक़े के वक्त होटल पर खाना खा रहे थे। एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल AIG जनूब पंजाब शहजाद सुल्तान ने वाक़े को दहशत गर्दी करार दिया है। उन्होंने कहा कि CTD अफसरान पर मोटरसाइकिल सवार दहशत गर्दों ने फायरिंग की। AIG के मुताबिक फायरिंग का वाक़या होटल की पार्किंग में पेश आया। एक इंस्पेक्टर ने भागकर जान बचाई। AIG का कहना है कि इलाके की नाकाबंदी कर दी गई है और मुलजिमान की तलाश जारी है। नाज़रीन कराम, दहशत गर्दी के हालिया वाक़यात के पेश नज़र कराची में भी अहम तनसीबात पर हमलों के नए खतरात के अलर्ट जारी किए गए हैं। ताहम खुसूसी तौर पर कराची में मौजूद बंदरगाहों के हवाले से ज़्यादा तवज्जो मरकूज की जा रही है। गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान इस ज़िमन में कराची पुलिस और स्पेशल ब्रांच के मुख्तलिफ के साथ हसास मुख्तलिफ इदारों की जानिब से भी नए सिक्योरिटी प्लान्स और SOPs बनाए गए हैं, जिन पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया है। जबकि हसास इदारों की जानिब से बंदरगाहों के अतराफ में मौजूद आबादियों में गैर मुल्की अफराद के हवाले से खुसूसी स्क्रीनिंग शुरू की गई है, जिसमें उनकी आमद के औकात, रिहाइश गाहें लेने की तफसीलात के साथ उनके शनाख्ती कवायद और काम काज का डाटा हासिल किया जा रहा है। बावसूख जराये से पता चला है कि हसास इदारों की हालिया स्क्रीनिंग में इंकिशाफ हुआ है कि कराची के बाज़ नादरा दफातर से ताहाल गैर मुल्कियों को भारी रिश्वत के एवज शनाख्ती कार्ड जारी हुए हैं, जिस पर मजीद तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। इसी तरह गैर मुल्कियों की जानिब से साहिली आबादियों में खरीदी जाने वाली जायदादों की छानबीन भी की जा रही है। जबकि कराची में सरगर्म तमाम कलअदम तंजीमों के स्लीपर सेल का सुराग लगाने का काम भी शुरू कर दिया गया है, जिसमें उनसे मुंसलिक रहने वाले अफराद की सरगर्मियों की मॉनिटरिंग जारी है। गुज़श्ता हफ्ते इसी सिलसिले में कराची पोर्ट ट्रस्ट ने मुख्तलिफ बंदरगाहों के सारिफीन और ऑपरेटर्स को SOPs के मुताबिक अपने इहाते की सिक्योरिटी मजीद सख्त करने की हिदायत की। इतलाआत के मुताबिक जिन इलाकों और आबादियों की खुसूसी स्क्रीनिंग की जा रही है, उनमें मच्छर कॉलोनी, डॉक्स, हिजरत कॉलोनी, सुल्तानाबाद, जैक्सन, केमाड़ी, शेर शाह साइट एरिया की आबादियां, बिन कासिम के गोठों के अतराफ नई बनने वाली आबादियां, पोर्ट कासिम के अतराफ बनने वाली नई आबादियां और गोठों के साथ सखन और शाह लतीफ के खुसूसी इलाके शामिल हैं, जिसके लिए मकामी पुलिस और स्पेशल ब्रांच के अलावा हसास इदारों के अहलकार भी मुतहर्रिक हैं। इन आबादियों में मौजूद गैर मुल्की अफराद के साथ ही कलअदम तंजीमों से मुंसलिक अनासिर के हवाले से खुसूसी डाटा हासिल किया जा रहा है, क्योंकि ऐसी इतलाआत हैं कि गैर मुल्की दुश्मन अनासिर मकामी कलअदम तंजीमों खुसूसी तौर पर बलोच
اور سندھ کی کالعدم تنظیموں کو استعمال کر سکتے ہیں، جن کے نشانے پر چینی شہری خصوصی طور پر رہتے ہیں۔ گزشتہ سال آپ کو یاد ہوگا کہ چینی سفارت خانے پر بلوچ لبریشن آرمی کی ایک ویمن نے حملہ کیا تھا، خودکش حملہ تھا، جس میں ہلاکتیں ہوئی تھیں۔ ذرائع کے مطابق اس وقت سندھ اور بلوچستان میں 15 کالعدم علیحدگی پسند تنظیمیں سرگرم ہیں، جن میں بلوچستان کی 11 اور سندھ کی 4 تنظیمیں شامل ہیں۔ بلوچستان کی سب سے بڑی علیحدگی پسند اور شدت پسند تنظیم بلوچستان لبریشن آرمی، جسے BLA بھی کہتے ہیں، اس پر 2006 اپریل میں جو ہے وہ پابندی عائد کی گئی تھی، جس کے بعد بلوچستان سے تعلق رکھنے والی دیگر 5 عسکری تنظیموں پر 8 اپریل 2010 کو پابندی لگائی گئی، جن میں بلوچستان ریپبلکن آرمی، بلوچستان لبریشن فرنٹ، لشکر بلوچستان، بلوچستان لبریشن یونائٹڈ فرنٹ اور بلوچستان مسلح دفاع تنظیم شامل تھی۔ اگست 2012 اور مارچ 2013 میں بلوچستان بنیاد پرست آرمی، بلوچستان واجہ لبریشن، یونائٹڈ بلوچ آرمی اور بلوچستان نیشنل لبریشن آرمی جیسی مسلح تنظیموں پر بھی پابندی عائد کی گئی۔ سیکیورٹی ذرائع کے بقول بلوچستان کے تعلیمی اداروں میں فعال طلباء تنظیم بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن بھی بلوچ علیحدگی پسند تنظیموں کو افرادی قوت فراہم کرنے کے الزامات کے سبب کالعدم قرار دی گئی۔ اسی طلباء تنظیم کے 2 سابق چیئرمین اللہ نظر بلوچ اور بشیر زیب بلوچ لبریشن فرنٹ اور BLA کے ایک دھڑے کی قیادت بھی کر رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، جولائی 2019 میں بلوچستان کی 4 علیحدگی پسند تنظیموں کے اتحاد بلوچ راجی اجوئی سنگر، جسے براس بھی کہتے ہیں، اس کو بھی دہشت گرد تنظیموں کی فہرست میں شامل کیا گیا۔ اسی براس کے مجید برگیڈ گروپ کی جانب سے رواں برس 26 اپریل کو جامعہ کراچی کے کنفیوشس سینٹر کے گیٹ پر خودکش حملے میں 3 چینی اساتذہ سمیت 4 افراد ہلاک اور 4 ہی زخمی ہوئے تھے۔ مذکورہ حملہ یونیورسٹی میں MPhil کی طالبہ اور 2 بچوں کی ماں شازی بلوچ عرف برمش سے کروایا گیا تھا۔ اسی طرح سے سندھ کی کالعدم علیحدگی پسند تنظیموں میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث ہونے کی بنیاد پر مارچ 2013 میں سندھی قوم پرست جماعت GA سندھ متحدہ محاذ پر پابندی عائد کی گئی، جس کے سربراہ شفیع برفت تھے۔ اس کے 7 برس بعد حکومت نے سندھو دیش لبریشن آرمی اور سندھو دیش ریولوشنری آرمی GA سندھ قومی محاذ کے جو مختلف ریاستیں ہیں ان پر سرگرمیوں میں ملوث ہونے پر پابندی عائد کی تھی، جبکہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ سندھ کے ذرائع کے مطابق سندھ کی کالعدم تنظیم سندھ ریولوشنری آرمی نے بلوچستان کی 4 علیحدگی پسند تنظیموں بلوچ لبریشن آرمی، بلوچ لبریشن فرنٹ، بلوچ ریپبلکن آرمی اور بلوچ ریپبلکن گارڈز کے مشترکہ پلیٹ فارم براس کے اتحاد میں شمولیت اختیار کی۔ ناظرین اکرام، ذرائع کے بقول مذکورہ تنظیموں کے پرانے اور تجربہ کار دہشت گرد چونکہ انڈر گراؤنڈ ہیں اور خفیہ رابطوں کے ذریعے سلیپر سیلز میں شامل نئے افراد کو منظم کر رہے ہیں، اس لیے اس وقت جو دہشت گردی کی وارداتیں کی جا رہی ہیں، یہ وارداتیں یہ دہشت گردوں کے نیٹ ورک میں شامل مختلف جو کیٹیگریز ہیں ان کے دہشت گرد کر رہے ہیں، کیونکہ جس بھاری مقدار میں بارود اور بال بیرنگ استعمال کیے گئے اس سے پر ہجوم مقامات پر بہت زیادہ جانی نقصان ہو سکتا تھا۔ تاہم یہ دہشت گرد IED بموں میں ان کی سمت اور صورت کے توازن سے ناآشنا ہیں۔ پاکستان میں موجودہ صورتحال میں اس وقت جو سلیپر سیلز ہیں وہ پوری طرح سے فعال ہو چکے ہیں، اور بھارت کی جو خفیہ ایجنسی ہے را، اس کے حوالے سے یہ اطلاعات ہیں کہ وہ پاکستان میں بھاری فنڈنگ کر کے ان دہشت گرد گروہوں کو دوبارہ منظم کر کے پاکستان کے اندر دہشت گردی کی نئی لہر لانے کی کوشش کر رہی ہے۔